बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खैरि खल्क़िहि मुहम्मदिन व आलिहि व सहबिहि अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह, रमज़ान मुबारक अल्लाह ताला की बेपनाह रहमतों, बरकतों और मग़फ़िरत का महीना करीब आ चुका है। क्या हम वाकई इस मुक़द्दस महीने की बरकतों से फैज़याब होंगे? क्या हम रोज़े की अज़मत को समझ कर इसका पूरा एहतराम करेंगे और इसके रूहानी व जिस्मानी फ़वाइद हासिल करेंगे? आए दिल की गहराइयों से इस मुक़द्दस महीने की हकीकत पर गौर करें और अपने दिलो जान से इसके अनवार व बरक़ात को समेटने की कोशिश करें। रोज़े की फ़र्ज़ियत। रोज़ा इस्लाम का तीसरा बुनियादी रुकन है जो अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फ़र्ज़ करार दिया है। अल्लाह ताला का फरमान है, उर्दू तर्जुमा, ऐ ईमान वालो, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए जैसे तुमसे पहले लोगों पर फ़र्ज़ किए गए थे ताकि तुम परहेज़गार बन जाओ। सूरह अल-बक़रा आयत नंबर 183। मज़ीद अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, उर्दू तर्जुमा, बस जो शख्स तुम में से इस महीने को पाए वो ज़रूर रोज़ा रखे। सूरह अल-बक़रा आयत नंबर 185। इस तरह हदीस मुबारक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस्लाम 5 स्तूनों पर कायम है। इस बात की गवाही देना कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है। नमाज कायम करना, ज़कात देना, साहिब हैसियत, रमज़ान के रोज़े रखना और साहिब हैसियत के लिए हज अदा करना। ये वाज़ेह है कि रोज़ा महज एक इबादत नहीं बल्कि एक लाज़मी फरीज़ा है। इसे बिला वजह छोड़ना कबीरा गुनाह है। किन लोगों पर रोज़ा फ़र्ज़ है? हर बालिग मुसलमान मर्द और औरत पर रोज़ा फ़र्ज़ है। जो भी नंबर 2 जो भी ज़हनी तौर पर तंदुरुस्त हों, नंबर 3 जो बीमार ना हों, नंबर 4 जो सफ़र में ना हों, नंबर 5 वो औरतें जो हैज़ व नफास में ना हों। और किन लोगों को रोज़े ना रखने की इजाज़त है? नंबर 1 छोटे बच्चे जो बालिग ना हों, नंबर 2 ज़हनी मरीज़ अफराद, नंबर 3 ज़्यादा बूढ़े अफराद और कमज़ोर लोग जो रोज़ा नहीं रख सकते, नंबर 4 हामला या दूध पिलाने वाली ख़वातीन अगर उन्हें रोज़े से कुछ जिस्मानी कमी बेशी का अंदेशा हो, नंबर 5 मुसाफिर, लेकिन मुसाफिर बाद में उसका बदल रोज़ा रखना ज़रूरी होगा। एक बहुत अहम मसला है हमारे मुआशरे में, बहुत से लोग मामूली बीमारियों का बहाना बनाकर रोज़ा छोड़ देते हैं, जो बिल्कुल गलत है। सिर्फ शदीद बीमारी में ही रोज़ा छोड़ने की इजाज़त है, वरना रोज़ा रखना फ़र्ज़ है। अब इसमें देखते हैं रोज़े के तिब्बी फ़वाइद, साइंसी व मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से। रोज़ा सिर्फ रूहानी इबादत नहीं बल्कि इसमें सेहत के भी बेशुमार फ़वाइद हैं। नंबर 1 रोज़ा जिस्म से जहरीले मादे खारिज करता है और सेहत को बेहतर बनाता है। नंबर 2 वज़न में कमी और चर्बी जलाता है। जिस्म रोज़े के दौरान फालतू चर्बी जलाता है जिससे वज़न कम होता है। नंबर 3 निज़ाम हाज़मा की बेहतरी, रोज़े से मैदा और आंतों को आराम मिलता है और तेज़ाबियत व बदहज़मी कम होती है। नंबर 4 शुगर और इंसुलिन कंट्रोल, रोज़ा शुगर लेवल को मुतवाज़न रखता है और ज़ियाबतीस से बचाता है। इसी तरह दिमागी ताकत में इजाफा, रोज़ा याददाश्त और तवज्जो को बेहतर बनाता है और ज़हनी दबाव कम करता है।
اسی طرح جو ہے مدافعتی نظام مضبوط بناتا ہے۔ روزہ وائٹ بلڈ سیلز جو ہے انہیں بڑھاتا ہے، جس سے بیماریوں سے بچاؤ ہوتا ہے۔ لمبی عمر اور جوانی کا راز، روزہ بڑھاپے کے عمل کو سست کرتا ہے اور جسمانی خلیوں کی مرمت کرتا ہے۔ اللہ کے پیارے محبوب نبی کریم نے فرمایا، حدیث مبارک ہے، روزہ رکھو صحت مند ہو جاؤ۔ ابن ماجہ حدیث مبارک نمبر 3448۔ اسی طرح روزے کے روحانی فوائد بھی ہیں۔ نمبر 1، تقوی، پرہیزگاری میں اضافہ۔ روزہ خواہشات پر قابو پانے میں مدد دیتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی قربت بڑھاتا ہے۔ نمبر 2، جنت کے دروازے کھل جاتے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب رمضان آتا ہے تو جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں۔ بخاری حدیث مبارک نمبر 1899 اور صحیح مسلم حدیث نمبر 1079۔ اور اس طرح روزہ دار کی دعا قبول ہوتی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، روزہ دار کی دعا رد نہیں کی جاتی۔ ترمذی شریف حدیث مبارک نمبر 3598۔ روزہ گناہوں اور جہنم سے ڈھال ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، روزہ جہنم کی آگ سے ڈھال ہے۔ نسائی حدیث مبارک نمبر 2231۔ اللہ تعالیٰ کا خاص انعام، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، روزہ میرے لیے ہے اور میں خود اس کا بدلہ دوں گا۔ بخاری اور صحیح مسلم میں پوری تفصیل آئی ہے۔ اب اگر دیکھتے ہیں روزہ نہ رکھنے کے نقصانات کیا کیا ہیں۔ دنیاوی نقصانات سب سے پہلے دیکھتے ہیں۔ زندگی میں جو روزے نہیں رکھتے، جو روزے کی قدر نہیں کرتے، ان کی زندگی میں برکت ختم ہو جاتی ہے اور ان کی جو ہے صحت کے مسائل بھی بڑھتے ہیں اور روحانی طور پر کمزوری آ جاتی ہے۔ یہ تو تھے دنیاوی نقصانات، اب آخرت کے بھی نقصانات ہیں۔ نبی اکرم نے فرمایا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو بغیر کسی عذر کے رمضان کا روزہ چھوڑ دے، وہ زندگی بھر روزے رکھ کر بھی اس کا بدلہ بدل نہیں دے سکتا۔ بخاری شریف حدیث نمبر 1938 اور اسی طرح ترمذی شریف جو ہے حدیث نمبر 723۔ جو بغیر کسی عذر کے روزہ چھوڑے، اس کے لیے قبر اور آخرت میں سخت عذاب ہو۔ نتیجہ یہ ہے، روزہ صرف عبادت نہیں بلکہ رحمت ہے۔ روزہ جسم، روح اور ایمان کو پاک کرتا ہے اور ہمیں اللہ تعالیٰ کے قریب کرتا ہے۔ ہمیں بلا وجہ روزہ چھوڑنے کا بہانہ نہیں بنانا چاہیے۔ معمولی بیماری روزہ چھوڑنے کا عذر نہیں ہو سکتی۔ صرف وہی لوگ روزہ نہ رکھنے کی اجازت رکھتے ہیں جو واقعی اس سے معذور ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہماری عبادت کو قبول فرمائے۔ اسی طرح ماہ مبارک رمضان میں ہمیں چاہیے کہ ہم پنجگانہ نماز، ویسے تو ہمیشہ پنجگانہ نماز ادا کریں، اور ساتھ ہی تراویح اور جو ہے خصوصاً تہجد کے وقت، سحری کے وقت نوافل بھی ادا کریں۔ اللہ تعالیٰ کے حضور سے، اللہ تعالیٰ سے رجوع کریں، اپنے معاملات کے لیے دعائیں کریں، انشاءاللہ اس ماہ مبارک کی رحمتوں سے مالا مال ہوں۔ اللہم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔